स्टार मेकर हमारे थिएटर के फनकारों के आफ्ताब इकबाल साहब है। तो यकीन कर थिएटर का वो बंदा जिसकी मैं कभी शक्ल नहीं देखी, कोई फीना, कोई पोनी वाला, कोई फलाना, मेरी जान के पिछे आखिर केड़ी केड़ी गज गज दी मैंने गाल कड़ी उन्होंने कि ये कह क्यों दिया, हाँ हाँ ये कह क्यों दिया। हालांकि सबको पता है। उसमें मैंने कहीं एक आध बात कही, मैं कहा जेड़े बंदे रेड़ियाँ चलाते सन अज माशाल्लाह V8 ते बैठे ने, गलत ही नहीं है क्या सर जी। मोहसिन को मानना चाहिए। और मैंने हकीकत कही, अफसोस सिर्फ ये है, और मैं सामने बढ़ के बात करता हूँ, आफ्ताब इकबाल साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, हमने हर जगह उनका साथ दिया। जब हमें ज़रूरत थी हमने आफ्ताब इकबाल साहब के मुंह से 4 महीने में एक लफ्ज़ नहीं सुना। मुझे धोखा देने वाला, मुझे फंसाने वाला आपका डायरेक्टर था। आपने कभी कहा कि डॉक्टर उमर आदिल बिहाइंड बार्स है, जेल में है, हक और सच बोलने के सिलसिले में? तुसी ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਸਹਾਫੀ ਹੋ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹ ਮਾਰਦੇ ਹੋ। याद रखो ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ समझ आई? अच्छा नहीं, मैं ये बात बड़े अरसे से करना चाह रहा था डॉक्टर साहब की, आज उन्होंने खुद बात छेड़ी है। एक तो मैं ये बता दूं कि अब चूंकि अभी जो FEC हुई है, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की, उसमें अरशद अंसारी साहब वहाँ पे मौजूद थे एज ए सेक्रेटरी जनरल, और ये फैसला करवाया गया कि जो डिजिटल मीडिया है उसको मेंबरशिप दी जा रही है। बहुत है, ठीक है। देखिए डॉक्टर साहब, जब आप मेंबर होंगे ना, और एक दोस्ती तो अपनी जगह, दोस्ती में तो सबको आपके साथ खड़ा होना चाहिए, ये बड़ा काबिल मुज़म्मत बात है, ऑनर हम मुज़म्मत करते हैं इस गिरफ्तारी की। और यहाँ बहुत बड़े बड़े लोगों की गिरफ्तारियां हुई, और ये जो गिरफ्तारी थी ये हथकड़ी थी, इसको आप अपना जेवर समझें। हमें पता है कि आप हक सच की बात कर रहे थे, आप एक अपनी राय का इजहार कर रहे थे, वो बर्दाश्त नहीं हुई तो कोई बात नहीं, आज आप बैठे हैं, आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन भी कर रहे हैं, और आपकी एक रिस्पेक्ट है। और एक वाकया मैं अरशद साहब से शेयर करना चाहता हूँ। ये डॉक्टर साहब, ये ब्लेसिंग थी उन लोगों के लिए जो जेल में कैदी थे कि डॉक्टर साहब जेल चले गए। डॉक्टर साहब ने 4.5 माह जेल में कैदियों का इलाज किया है सर, बिल्कुल, और बेइंतहा खुशी से किया। 4.5 माह डॉक्टर साहब ने, और खुद इन्होंने सुप्रीडेंट कैंप जेल को ये ऑफर की कि मैं जो है चूँकि ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ, तो आप जो है वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। और उनके लिए बहुत बड़ी बात थी, और इनके पास पूरा दिन टाइम नहीं होता था, और हड्डियों के जो मरीज थे और इनके पेशे के हवाले से जो मरीज थे, सारा दिन रात गए तक ये उन मरीजों का इलाज करते थे। और यहाँ मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, ये जो बात ये कर रहे हैं इसका सबूत आपको बहुत जल्द मिलेगा, इसलिए कि हम ईद ट्रांसमिशन पे सिर्फ यहाँ हल्ला गुल्ला या नाच गाना नहीं कर रहे। RNN TV नेटवर्क ईद पे 3 मुख्तलिफ प्रोग्राम कर रहा है। उनमें से एक प्रोग्राम हमारे लाहौर शहर की एक बहुत बड़ी जेल में होगा, ताकि हम आपको बता सकें कि जो वहाँ पे असीर हैं, अपने प्यारों से दूर हैं, वो बेटे जो माओ से दूर हैं, वो बेटे जो अपने बच्चों से दूर हैं, उनके साथ ईद मनाने में क्या मज़ा है। आप सोचें किस हसरत से वो देखते होंगे कि हाय इस ईद पे हमें कोई मिलने नहीं आएगा, और वाकई कोई नहीं जाता क्योंकि छुट्टी होती है बाहर। तो और वहाँ पे जाके पता करेंगे कि डॉक्टर उमर आदिल ने यहाँ क्या किया और वहाँ पे क्या क्या होता है, आपको समझ आ जाएगी कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। बाहर तौर इतना बुरा हाल नहीं है, डिपेंड करता है। एक बात आपको सिर्फ मैं बता दूँ, आप जहन्नुम में भी हों मगर आपको आसरा हो सिर्फ एक ज़ात पे कि मेरा एक शाफे है जो अपने परवरदिगार को मना लेगा, क्योंकि वो शाफे मैशर है। और चंद दिन दी होर गाले, ये अजाब थोड़े दिन का है, उसके बाद मेरे गुनाहों की सज़ा यहाँ मिलने के बाद अल्लाह मियाँ मुझे फरिश्ते भेज के यहाँ से निकलवाएगा और मैं फिर जन्नत में चल जाऊँगा। इस आस पे ज़िंदगी गुजारनी पड़ती है। और मेरी बहन यहाँ बैठी है, इसका और मेरा मसलक एक है। जब हम जेल में होते हैं ना इस जुर्म में कि हम पे हक और सच का इल्ज़ाम लगाया गया, पता किनू याद करीदा? शहजादी सकीना नू, शहजादी ज़ैनब नू, कि जिंदाने शाम विच उन्हां दे उत्ते जेड़े जबर सन वो किस जुर्म में सन। समझ आई जी मेरी गल दी? तो शुक्र करीदा कि किन्हां दी सुन्नत पूरी कर रहे हैं। सर जी गल्लां तो सारियां हुंदियां रहणगियां, एक सिर्फ आपका अंसारी साहब मैंने बात करनी है। हजूर वाला मैंने MA जर्नलिज्म नहीं किया, मैं भी यहाँ पे इशू से बात करता हूँ, उन तमाम चीज़ों में बात करता हूँ जिस पर शायद आपके सहाफ़ी भी इतना नहीं बोलते होंगे। सर ये अगर कदगन आप हम पे ख़त्म कर दें, सर मैं 36 पढ़े आया हूँ, 36 जे मैं MA जर्नलिज्म नहीं किया तो कोई क़यामत नहीं जे। बिल्कुल समझ आ रही है मेरी गल दी? सर सानू भी सहाफ़ी मनो या कोई नवी कैटेगरी मान लो। बिल्कुल डॉक्टर साहब आपने ठीक कहा, ये MA जर्नलिज्म कोई क्लास नहीं है। ऐसे जिनने जुगादरी साफ़ी ने ना वो सारे मैट्रिक फेल हैं, बिल्कुल किसी ने MA जर्नलिज्म नहीं की। बिल्कुल सही, ठीक है ना, मैं रिकॉर्ड पे बात करता हूँ, बड़े बड़े नाम ये सारे मैट्रिक फेल हैं जी। बिल्कुल। और मैंने एक बहुत बड़े एक एंकर को एक मीटिंग में कहा, उन्हें मैं कहा ये आपको मैं ज़रा थोड़ा सा पढ़ दूँ, मुझे आप सिखाएंगे? मैं कहा ज़रा आराम से बोलें।
انگلش تھا، میں کہا انگلش میں پڑھ کے میں کہا ترجمہ ہے جی، تو اسے سمجھ آ گئی. پھر میں نے کہا میں کہا انڈر میٹرک تو میں تیرا کی گل کرا. بات یہ ہے کہ سر صحافت ایم اے صحافت کوئی کر لینا میں نے کیا کیا کوئی معاملہ نہیں ہے. دیکھیں اتنے سی ایس پی جو جتنی بڑی کلاس ہے سارے ڈاکٹرز ہیں. کیا ان کا کام ہے کہ وہ پولیس والے آئی جیز ڈاکٹر لگے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے نا سر، ڈاکٹرز ہیں. اگر ایک ڈاکٹر کامیاب صحافی ہے، کامیاب اینکر ہے، کامیاب کوئی تجزیہ کار ہے، تو اس میں کوئی برائی نہیں. اور یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں، جو نعیم صاحب نے بات کی، میں اس کو سیکنڈ کروں گا. ہم نے تو یہ پی ایف یو جے نے یہ لا پاس کر لیا کہ یار یہ ڈیجیٹل ہے، ایکچولی اب یہ میڈیا ہے. ایبسولوٹلی صحیح کہہ رہے ہیں. دس از دا رائٹ ٹائم کہ یہ اب اس میڈیا کو آن نہیں کریں گے تو یہ میڈیا اس ٹیلی ویژن سے بڑا بہت بڑا. ایبسولوٹلی بالکل صحیح. اور ہم آپ کو بالکل آن کرتے ہیں، ہم آپ کو مانتے ہیں، دل سے مانتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی ممبرشپ بھی دیں گے اور آپ کو اپنے سر کا تاج بھی بنائیں گے. بہت عمدہ سر. نعیم، آپ نے میری پہلی ملاقات ہے ارشد انصاری صاحب کے ساتھ، پہلی ملاقات ہے. یقین کیجئے آپ نے کل مجھے بتایا کہ ارشد انصاری صاحب آ رہے ہیں. مجھے بتایا گیا کہ 13 دفعہ لاہور پریس کلب کے یہ پریزیڈنٹ ہیں. آج میں نے پتہ لگا ہے کہ ساری زندگی ان کو پریزیڈنٹ بننا چاہیے. سر جو بندہ اس قدر کسی کے حق کے لیے کام کرے گا اور ایسی سوچ رکھے گا، سر جی میرا ووٹ آج میں سب کے سامنے کہہ رہا ہوں، کھول کے دیا کروں گا ہمیشہ. 13 واری نہیں 26 واری نہیں دیا گا. ابھی آپ کے پیچھے اب بس دیکھا جائے. دیکھیں یہ شبنم ہو گیا، یہ ببو ہو گیا، کوئی بھی یہ بھی ہمارے اس لاہور پریس کلب کے جتنے آپ کے آتے ہیں. امان اللہ صاحب ہمارے لائف ممبر تھے. اچھا امان اللہ صاحب نا ہمیشہ آنا کتنے میں روٹی کھانا آ رہے ہیں، وہ کینٹین میں بیٹھے ہوتے تھے. عمر شریف صاحب لائف میں، عمر شریف صاحب، امان اللہ صاحب، سہیل صاحب، یہ شبنم نے اتنے پروگرام ہمارے لیے کیے. ہم اس کو ببو کو بلائیں گے. دیکھیں ہمارے لیے ہم جب اپنا کوئی ایسا کلچر شو کر رہے ہوتے ہیں فیملیز کے لیے تو یہ اپنا ٹائم دیتے ہیں. ہمارے ساتھ تو کوئی ڈیمانڈ ہی کوئی نہیں کرتے، یہ کبھی زندگی میں نے کی اور اپنا ٹائم دیا، وقت دیا. اور یہ شبنم نے تو بہت پروگرام کیے ہمارے لیے پریس کلب کے لیے. آئندہ بھی انشاءاللہ. دیکھیں آپ ہمارا مان ہے، آپ ہمارا مان ہے، یہ ہمارا مان ہے. آپ ہمارا نہیں، اس ملک کا مان، اس ملک کے. اور آپ ہمارا مان ہے کیونکہ آپ کی وجہ سے ایک ہم دوسرے کا مان بڑھائیں گے تو واقعی ہمارے لیے بھی کچھ ہوگا. میں صرف ڈاکٹر صاحب کی نا بات وہ کرنا چاہتا ہوں، چونکہ ڈاکٹر صاحب نے بات کر دی نا. دیکھیں ہمیشہ میری یہی ایک خواہش رہی کہ جو ٹاک شوز ہوتے ہیں، جو کوئی بھی شو ہے نا، اس میں کوئی نہ آپ سولوشن بھی بتا کے جائیں. صرف 4 لوگوں کو بٹھا کے آپس میں لڑا کے اور گالم گلوچ بڑی. ڈاکٹر صاحب نے اتنی زبردست بات کی ہے کہ 13 مرتبہ آپ نے ایک شخص کو اپنا لیڈر جو ہے وہ چنا ہے. بالکل صحیح چنا. اب یہ ہے کہ ایک بار ہے کہ 3 سال کے بعد جو ہے نا وہ انہیں وقفہ لینا پڑے گا 2 سال کا. ٹھیک ہے. اب وہ بدقسمتی یہ ہے کہ وہ پورا 3 سال جو ہے وہ جو تگو دو کر کے وہ جو ایک بیج بو کے جب اس کا وہ پیڑ بننے کا وقت آیا تو وہ 2 سال کے لیے آؤٹ ہو جاتے ہیں. وہ جب آؤٹ ہوتے ہیں تو پھر آپ انہی کو لے کے آتے ہیں. 13 مرتبہ جب لے کے آئے ہیں دوبارہ ارشد انصاری کو لانا ہے. 2 سال میں بیڑا غرق ہو جاتا ہے بالکل اس فصل کا، وہ برباد ہو چکی ہوتی ہے. اس میں نام نہیں لینا چاہتا اس جانور کا، وہ پھر چکے ہوتے. تو کہنے کا مقصد ہے ڈاکٹر صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ جو ہے نا ایسے، اور جو شخص جو اپنا وقت دے رہا ہے اپنی فیملی کا، اپنے بچوں کا، اپنی نوکری کا ٹائم نکال کے وہ کمیونٹی کے لیے وہ سرو کر رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ تا حیات آپ اس کو اپنا لیڈر بنائیں، اس سے پہلے کہ وہ تنگ آ جائے کہ میں نہیں کر سکتا. اور جو اتنا مخلص ہے اور جو ثابت ہوا ہے